अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पाकिस्तान में बढ़ती हुई कीमतों ने आवाम की जिंदगियों पर बहुत बोझ डाल दिया है। आवाम जो पहले ही बहुत मुश्किल हालात का शिकार हैं, वही हुकूमती वादे और दावे सब गलत साबित हो रहे हैं और आवाम में मायूसी और परेशानी मजीद बढ़ती जा रही है। लोग अच्छे और बुरे की तमीज़ भूलते जा रहे हैं। मौजूदा सूरत हाल में जहाँ मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के आपस के इख्तलाफात की वजह से अवामी मसाइल से तवज्जो हट गई है, डॉलर के बढ़ते हुए रेट और ग्लोबल इकोनॉमिकल चेंजेस की वजह से भी पाकिस्तान की मैशत पर बहुत गहरा असर पड़ रहा है। आज इन्हीं सब मसाइल पर बात करने के लिए हमारे साथ एक ऐसी खातून मौजूद हैं जो आजकल के हालात से बाखूबी वाकिफ हैं और यहाँ वो आम आवाम की नुमाइंदगी कर रही हैं। अस्सलामु अलैकुम, क्या हाल है आपके, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र है कि अभी तक जिंदा हैं। अरे अल्लाह सलामत रखे, ऐसी मायूसी वाली बातें क्यों कर रही हैं आप? क्यों ना करें, इस महंगाई ने तो बहुत से लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी का हुसूल भी मुश्किल बना दिया है। अब तो हमारे लोग खैराती इदारों से मदद मांगने और लोगों के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर हो गए हैं। क्या हमारी आवाम महंगाई की वजह से इस हद तक मजबूर हो गई है? जी हाँ, कीमतों के गैर मामूली इजाफे ने घरों के बजट को तबाह करके रख दिया है। लोग बीवी की चूड़ियाँ, बच्चों की बालियाँ और घर का सामान बेच बेच कर गुजारा करने पर मजबूर हो गए हैं। अच्छा, जी हाँ, और बिजली के बिलों का तो ना ही पूछें। कहीं ऐसा ना हो कि किडनी बेचकर बिल्स पे करना पड़ जाए। क्या हमारी हुकूमत आवाम को बुनियादी जरूरियात देने में भी नाकाम हो गई है? जी हाँ, गवर्नमेंट ने हमें बुनियादी ज़रूरियात से भी महरूम किया हुआ है। उन्होंने आवाम से मटन, चिकन, बिरयानी, निहारी सब तो छीन लिया, लेकिन आवाम को कम से कम सब्जी और दाल रोटी तो हासिल करने दो। आप क्या समझती हैं कि गवर्नमेंट ऐसा क्यों करती है? अरे आवाम को मसाइल और महंगाई के अजाब में तो इसलिए मुब्तला किया जाता है ताकि ये हुक्मरान तबका आपकी सोच और जुबान पर कंट्रोल रख सके। हमने तो सोच लिया कि हम जब ऊपर जाएंगे अपने अल्लाह के पास तो उनसे जाकर पूछेंगे कि फिरौन ज़्यादा जालिम था या आजकल के दौर में हमारे ये हुक्मरान। ऊपर से याद आया कि इंडिया भी तो हमारे साथ ही आज़ाद हुआ था, मगर वो हमसे ज़्यादा तरक्की कर रहा है और अब तो वो चांद पर भी पहुंच गया है। हम तो पहले से ही चांद पर हैं। हैं? वो कैसे? जब हमारे मुल्क में ना गैस है, ना पानी, ना बिजली, ना कारोबार, बस सिर्फ बंजर ज़मीन, तो हमें तो दुनिया में चांद के मज़े फ्री में ही मिल रहे हैं ना। लेकिन क्या टेक्नोलॉजी में हम इंडिया से मुकाबला कर सकेंगे? इंडिया 75 साल बाद चांद पर पहुंच गया है और पाकिस्तान 75 साल बाद अभी भी नाजुक मोड़ पर ही खड़ा है। टेक्नोलॉजी में हम कहाँ और वो कहाँ। तो क्या हम कभी चांद पर नहीं जा सकेंगे? जनाब, जाना तो छोड़ें, अब तो ये डर लगा रहता है कि रमज़ान और ईद का चांद भी हमें कहीं इंडिया की मर्जी से ही ना देखना पड़े। और तो और कहीं हम चांद पर चले गए तो रॉकेट का फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस भी हमारे बिल में लग कर ना आ जाए। बांग्लादेश के बारे में क्या ख्याल है आपका? बांग्लादेश भी बहुत तेज़ी से तरक्की कर रहा है और पाकिस्तान से बहुत आगे चले गया है। कहीं ऐसा ना हो कि आने वाले दिनों में हमें बांग्लादेश से भी कर्जा लेना पड़ जाए। सबसे ज्यादा प्रेशर तो IMF के लोन्स का पड़ गया है आवाम के ऊपर। डॉलर्स लिए हुक्मरान और चुकाएं हम अवाम। वाह, डॉलर के बढ़ते हुए रेट की वजह से हर चीज़ महंगी हो गई है। पाकिस्तान में ऑयल, गैस, फूड आइटम्स वगैरह सभी इंपोर्ट होता है। हम तो प्याज, टमाटर, आटा और चीनी भी अपनी ज़रूरत के मुताबिक नहीं पैदा कर सकते। क्या हम दुनिया से बहुत पीछे रह गए हैं? जी हाँ, आप इंडिया और बांग्लादेश को ही देख लें। वो अपनी तिजारत को बेहतर बनाने पर भरपूर तवज्जो दे रहे हैं और अपनी आवाम को बहुत फ़ायदे पहुंचा रहे हैं। वहीं 21वीं सदी में भी हम कचरा उठाने और गटर के ढक्कन लगाने के इख्तियारात पर ही लड़ते रहते हैं। हमारा दीन इस मामले में हमारी क्या रहनुमाई करता है? अरे अफसोस, हम अपने दीन पर अमल ही कहाँ करते हैं। इस्लामिक सिस्टम की एक छोटी सी मिसाल ज़कात का निज़ाम ही देख लें, जो सिर्फ अमीरों से लेकर गरीबों को दिया जाता है, वो भी 2.5% और साल में सिर्फ एक दफ़ा। मगर ये टैक्स तो हर रोज़ और हर महीने लिया जाता है, वो भी अपनी मर्जी की परसेंटेज पर, और उल्टा गरीबों से लेकर अमीरों को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है। सही कहा आपने। हमारी मुआशी बदहाली की वजह ये सब्ज नंबर प्लेट वाली 90,000 गाड़ियां और उनमें बैठे लोग हैं जो सालाना 220 अरब का मुफ्त पेट्रोल और 550 अरब की मुफ्त बिजली खा जाते हैं। जी हाँ, हमारी आवाम रोज़ सुबह उठकर पूरा दिन मेहनत मजदूरी करते हैं ताकि इन सरकारी मुलाजमीन के अय्याशी, पेट्रोल, बिजली और सिक्योरिटी का इंतज़ाम हो सके। हमारे हुक्मरानों को महंगाई और गरीबों का क्या बिल्कुल एहसास नहीं है? महंगाई बढ़ने का एहसास तो सिर्फ हलाल कमाने वालों को ही होता है। वफाकी और सूबाई गवर्नमेंट्स की लामहदूद कैबिनेट और उनकी शाख खर्चियाँ
وہ کہاں سوچیں گے غریبوں کے بارے میں؟ مہنگائی اور کلاس ڈفرینس کی وجہ سے زیادہ تر پاکستانی ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں۔ جی ہاں، آپ صرف بجلی کے بلز کا ہی حال دیکھ لیں، پورے ملک میں اس پر احتجاج ہو رہا ہے۔ اس بڑھتے ہوئے بجلی کے بلز کا کیا کرنا چاہیے؟ جی پہلے تو ہم نے بجلی احتیاط سے استعمال کرنا شروع کی، لیکن اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا۔ پھر ہم نے سولر پینلز لگانے کا سوچا، لیکن جب اس کا اسٹیمیٹ لگایا تو وہ بھی لاکھوں میں جا رہا تھا۔ تو پھر ہم نے سوچا کہ وابدہ میں کسی کو 5-10 لاکھ رشوت کھلا کر اپنے گھر کے کسی فرد کو ہی جاب دلوا دیتے ہیں، کم سے کم اس کی وجہ سے بجلی تو لائف ٹائم فری مل جائے گی۔ ورنہ ابھی تو یہ حال ہو گیا ہے کہ کپڑوں پر استری کے بجائے فرائی پین یوز کرتے ہیں۔ چلیں یہ بتائیں کہ کیا ہمارے سالانہ بجٹ میں ترقیاتی کاموں کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوتا؟ ہمارے بجٹ کا تو ایک بڑا حصہ ڈیفینس پر ہی خرچ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ترقیاتی کاموں جیسے ڈیمز بنانا اور نیو پاور پلانٹس بنانے جیسے کاموں پر خرچ نہیں کر سکتے۔ اور ویسے بھی ڈیفینس کا یہ بجٹ کبھی کسی بیرونی جنگ پر تو خرچ نہیں ہوا، ہمیشہ اندرونی جنگوں پر ہی خرچ ہوتا ہے۔ صحیح کہا آپ نے، اب تو ہماری نوجوان نسل بھی مایوس اور نا امید ہوتی جا رہی ہے۔ جی ہاں، بے روزگاری اور خراب حالات کی وجہ سے عوام کی اکثریت بیرون ملک منتقل ہو رہی ہے یا جانے کی خواہش رکھتی ہے۔ صرف 2022 میں تقریباً 8 لاکھ افراد پاکستان چھوڑ کر چلے گئے ہیں، اور اب تو یہ تعداد نہ جانے کتنی بڑھ چکی ہے۔ اس میں بھی قصور ہمارے حکمرانوں کا ہی ہے، جو حکومت تو صرف پاکستان میں کرتے ہیں مگر ان کے بچے، تعلیم، جائیداد سب پاکستان سے باہر ہوتے ہیں۔ پاکستان میں حکمرانی کر کے یہ لوگ اپنی طاقت اور کاروبار بڑھاتے ہیں لیکن یہاں رہتے نہیں۔ جی ہاں، جبکہ ہمارے لوگ اپنی خوشی سے ملک چھوڑ کر نہیں جا رہے، صرف اپنے بچوں اور گھر والوں کے اچھے مستقبل کے لیے یہ اس قربانی دینے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ میرے خیال میں اس کی ایک وجہ مضبوط قانونی فریم ورک کا نہ ہونا بھی ہے، جو عوام کو بلا تفریق تحفظ فراہم کرنے میں ناکام نظر آتا ہے۔ 2022 کی رپورٹ کے مطابق رول آف لا میں پاکستان کا 129واں نمبر ہے۔ امیر کا قانونی نظام کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا عوام میں مایوسی اور ناانصافی کا احساس پیدا کرتا ہے، جس کی وجہ سے جرائم میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ اس بڑھتی ہوئی مہنگائی اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی خرابیوں سے بچنے کے لیے ہمارے میڈیا کو آواز اٹھانی چاہیے؟ حکومت نے میڈیا پر بھی کنٹرول رکھا ہوا ہے اور کوئی بھی حکومت کی غلط پالیسیز اور ڈیسیشنز پر تنقید نہیں کر سکتا، لیکن سوشل میڈیا پر لوگ اب کھل کر اس پر بات کرتے ہیں۔ چلیں آخری سوال، یہ بتائیں کہ ان مسائل کو حل کرنے کا کیا کوئی طریقہ ہے؟ ان سب مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمیں بہت سے سٹیپس لینے ہوں گے۔ حکومت کا احتساب ہونا چاہیے اور ان حکمرانوں کو عوام کا جواب دہ ہونا چاہیے۔ تمام اداروں سے کرپشن مکمل ختم ہونی چاہیے اور انہیں اپنی ذمہ داری پوری ایمانداری سے نبھانی چاہیے۔ رشوت خوری اور طاقت کا استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ قانون فوری اور سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ خواتین کو ان کے حقوق ملنے چاہیے۔ نوجوانوں کو یکساں اور معیاری تعلیم کے بہتر مواقع ملنے چاہیے۔ کاروبار کرنے کے بہتر مواقع ملنے چاہیے اور مناسب ٹیکسز لگنے چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ میں شرکت کرنے کا۔ آپ کا بھی شکریہ عوام کے اس اصل مسائل پہ بات کرنے کا۔ پاکستان میں بڑھتی ہوئی مہنگائی اور سیاسی کشمکش نے مشکلات کا ایک نہ تھمنے والا طوفان پیدا کر دیا ہے، جس کی وجہ سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس بدترین معاشی صورتحال نے نا امیدی اور مایوسی کو جنم دیا ہے۔ تاہم آپس کے اختلافات کو بھلا کر مشترکہ کوشش، گڈ گورننس، آزاد عدلیہ اور عوام کی فلاح و بہبود کو مد نظر رکھ کر خوشحال مستقبل کے لیے کام کیا جائے تو امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے دنوں میں ہم ایک مستحکم اور خوشحال پاکستان کو دیکھ سکیں گے۔ اگر آپ کو ہمارے یہ خیالات پسند آئے ہیں تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، کامنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔